बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाइव विद लुकमान शाह के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। नाजरीन, हम सियासत की इन रोज़ बरोज़ की बढ़ती हुई कशीदगी से तंग आ गए हैं, इसीलिए आज हमने सोचा कि आज हम मुख्तलिफ़ मौज़ू पे एक शख्सियत को मदऊ करें, उनसे गुफ्तगू करें, क्योंकि लोगों के ज़हन सियासत की वजह से मऊफ़ हो चुके हैं। मौसीकी के किसी उस्ताद से किसी ने पूछा कि जनाब, मौसीकी के लिए सबसे अहम चीज़ क्या है? तो उन्होंने कहा खूबसूरत आवाज़। तो हमने भी आज एक खूबसूरत आवाज़ तलाश कर ली, हज़ारा की, बल्कि पाकिस्तान नहीं दुनिया भर में मशहूर शख्सियत नईम हज़ारवी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जिनकी बिलाशुबा आवाज़ बहुत खूबसूरत है। आप इनकी गाने सुनते होंगे, हिंदकों में भी उर्दू में भी, जो दिलों को छू जाते हैं। तो नईम साहब, सबसे पहले तो हम आपको खुशामदीद कहते हैं अपने प्रोग्राम में। ये बताएं कि लोग चाहते थे, बचपन में ही सबका शौक़ था मैं पायलट बनूँ, इंजीनियर बनूँ या मैं कुछ और फील्ड, तो आपने मौसीकी का इंतखाब कैसे कर लिया? जी, सबसे पहले सुनने वालों को मुहब्बतों भरा सलाम, अस्सलाम वालेकुम, और आपका मशकूर हूँ कि आपने मुझे मौका दिया। तो ये तो इस तरह है कि ठीक है, जब बंदा स्कूल लाइफ में होता है जी, तो उसकी अपनी एक होती है कि मैं बड़ा हो के मैं क्या बनूँ। तो इस तरह है कि जो हमारी ये फील्ड है फ़नून लतीफ़ा के साथ जो अटैच है, और बिलखसूस एक्टिंग या जो हमारी फील्ड है बिलखसूस सिंगिंग, तो ये पैदा होता है। ये इस तरह नहीं होता कि आप दरमियान में जाके, अगर आपके अंदर सलाहियत है, गॉड गिफ्टेड चीज़ है, तो फिर तो आप उसको पॉलिश करेंगे, निखार आएगा। बिल्कुल। अगर लय और सुर आपके अंदर नहीं है तो आप कुछ भी बन सकते हैं, सिंगर नहीं बन सकते। बिल्कुल ठीक। तो इसलिए मैंने इस फील्ड की तरफ आया हूँ, क्योंकि ये अल्लाह ताला की देन थी मुझे। तो वक्त के साथ साथ फिर मुझे प्लेटफॉर्म मिलते रहे और मुझे इस फील्ड में आना था। मेरा रिज़्क इस फील्ड से मुंसलिक था, तो अल्लाह के फजल करम से फिर मैं इस फील्ड तो में घर से कोई रुकावट पैदा नहीं हुई कि आप किस तरफ जा रहे हैं बेटा? रुकावट तो बहुत ज़्यादा थी। अच्छा। क्योंकि हमारी फैमिली में इसको, म्यूज़िक को अच्छा नहीं समझा जाता। ये हमारी, मेरे ख्याल से बदनसीबी है। हालांकि मुझे जब अब मैं इस फील्ड में हूँ तो मैंने देखा कि इस फील्ड में जितने लोग नरम दिल होते हैं, नरम गोशा, रहमदिल लोग मैंने जितने म्यूज़िक फील्ड में देखे हैं, इतने आम ओवरऑल मैंने लोगों को कम देखा है। हसास तबीयत के होते हैं, बहुत हसास तबीयत के। बड़ी अच्छी ये चीज़ है म्यूज़िक। इसके साथ जो रिलेटेड लोग होते हैं, ज़बरदस्त किस्म के, बिल्कुल साफ़ दिल लोग होते हैं। तो मेरी भी खुश नसीबी है कि मैं इस फील्ड में आया हूँ। किसी उस्ताद को आपने फॉलो किया बचपन से ही? किसी को फॉलो करते रहे हैं? ऐसा ज़ाहिर है, जब कोई ऐसी आवाज़ जो आपको अच्छी लगती हो फिर उसे गुनगुनाते हमारे रहे? मुल्क के बड़े अच्छे अच्छे नाम हैं, इसी तरह हमारे पड़ोसी मुल्क हैं, क्योंकि म्यूज़िक की कोई सरहद नहीं होती। बिल्कुल ठीक। मौसीकी की कोई अपनी लैंग्वेज नहीं है। तो लेकिन फिर मैं इस फील्ड में आया हूँ काफ़ी अर्सा पहले, 92-93 में। तो उस टाइम मैंने एक दो ट्राइयाँ मारी जो कि ठीक तरीके पे नहीं लगी। अच्छा। फिर मैं समझ गया, मैंने कहा इस तरह बात नहीं बनेगी। इस फील्ड में आने के लिए मुझे इसके जो स्टार्ट के जो अलिफ बे हैं, जो सारे गामा है, ये मुझे कुछ ना कुछ सीखना पड़ेगा। और मैं इस तको में लग गया। तो मैं लगा रहा तो अल्लाह ताला ने फिर मेरे साथ उसका फजल, जब तक ना वो बात नहीं बनती। बड़ी बड़ी अच्छी आवाज़ों वाले बेचारे फ़र्क बैठे हैं, बड़े अच्छे अच्छे गायक, इस चीज़ को समझने वाले। तो जब उसका करम हो जाता है तो फिर, हालांकि जिस इलाके से आप ताल्लुक़ रखते हैं वहाँ म्यूज़िकल कोई अकेडमियाँ वगैरह हैं नहीं, कोई क्लासेस का इजरा भी नहीं होता? नहीं है। फिर मैंने मेरे उस्ताद हैं, दीना से उनका ताल्लुक़ है। अच्छा। अमजद हुसैन, ठीक। उनके पास मैं आया हूँ। उन्होंने मुझे फिर गाइडलाइन दी है, उन्होंने मुझे सिखाया। मेरे साथ बड़ी मेहनत उन्होंने की है बग़ैर किसी लालच से। ठीक। तो उनकी बड़ी मेहरबानी है। शायद अगर मैं उनके पास ना होता तो आज मैं इधर ना होता। नाजरीन, यहाँ पे हम एक आपको गाना सुनवाएंगे नईम हज़ारवी साहब का। आप गाना सुने, उसके बाद फिर हाज़िर होते हैं।
بڑی سسپینس والی بات سگرٹ لا دھومایا ایک چنگا تو لگ دے تجھی وار بھی اور یہ پیار کی حد ہوتی ہے ویلکم بیک ناظرین. اچھا نعیم صاحب یہ بتائیں کہ حکومت پاکستان کوئی تعاون کرتی ہے آپ لوگوں سے؟ سرکاری سطح پہ کوئی تعاون ہوتا ہے؟ سرکاری سطح پہ ٹیکس لینے میں تعاون کرتی ہے, لینے میں دینے میں کچھ بھی نہیں ہے, صرف ٹیکس وصول ہاں اور کچھ بھی نہیں ہے. کوئی پلیٹ فارم نہیں ہے, اور جو پلیٹ فارم اگر اتفاق سے ہیں تو ادھر پراپر کام نہیں ہو رہا. اب مثال کے طور پہ کچھ آرٹ کونسل ہیں, وہاں پہ سیکٹری بیٹھا ہوا ہے, اس میوزک کے ساتھ اس کا تعلق ہی نہیں ہے کوئی. ادھر تو ہونا چاہیے نا کہ میوزک کے لوگ ہوں جن کو سمجھ ہوتی ہے, آرٹس سے منسلک لوگ ہوں, تو پھر تو وہ کام یعنی سر کی بادشاہت بے سروں کو دے دی. ظاہر ہے تو وہ انہوں نے اپنا دفتری کام کرنا ہوتا ہے, بس ٹھیک ہے, وہ خانہ پوری ہے. باقی اوور آل میوزک کی طرف جو ہے نا بد نصیبی سے ہمارے پورے ملک میں ہی ایک ہزارہ کی بات نہیں ہے جس پہ اتنی توجہ نہیں دی. تو اتنی آرٹس کونسل ہماری بنی ہوئی ہیں, وہ کوئی تعاون نہیں کرتی ان کے ساتھ؟ تو بس وہ کاغذوں میں سب کچھ کر رہی ہیں, وصولیاں ہو رہی ہیں, لیکن میرے خیال میں اتنا نہیں ہونا جتنا ہونا چاہیے. اب دیکھیں ہمارا پڑوسی ملک ہے, اس کی معیشت ہی اسی سے چل رہی ہے, بڑی انڈسٹری ہے وہاں, انڈسٹری ہے. تو یہاں پہ تو بہت بڑے بڑے نام ہیں جو انڈیا کے پاس بھی نہیں ہیں. نصرت صاحب, میڈم نور جان, مہدی حسن, اور بڑے بڑے نام تھے. تو اس طرح کے نام تو پوری دنیا میں دوبارہ نہیں آئے. تو یہ ہماری بدنصیبی ہے کہ ہماری طرف اس طرف توجہ نہیں دی گئی, اور اس طرف توجہ دینی چاہیے. یہ پچھلے دنوں کرونا میں جب کچھ حالات خراب تھے تو جو ہمارے میوزیشین طبقہ ہے وہ بیچارہ پس کے رہ گیا ہے, کیونکہ ان دنوں میں حکومت نے کچھ 12,000 روپیہ بالکل معاوضہ دیا تھا لوگوں کو, لیکن ایک ریڈی والے کو ضرور ملے ہیں لیکن ایک میوزیشین کو نہیں ملے. تو وہ بیچارے کیونکہ وہ SOPs کا مسئلہ تھا تو وہ بیچارے گھروں میں ہی رہے. پھر جو ہم سے تعاون ہو سکتا تھا ہم نے کیا, ورنہ اوور آل کوئی تعاون نہیں کیا گیا. اچھا ٹی وی کے علاوہ فلم کے لیے بھی آپ نے کوئی گایا؟ فلم جو ٹیلی فلمیں ہوتی ہیں ان کے لیے میں نے کوئی 3-4 سانگ میں نے بنائے ہیں, کیے ہیں. اچھا, لیکن وہ میرا وہ اس طرح کا وہ مائنڈ نہیں ہے, کیونکہ وہ ایک اور دنیا ہے, وہ ایک سٹوری کے ساتھ آپ کو چلنا پڑتا ہے. تو ہم فوک سنگر ہیں, ہم زیادہ خوش یہی ہوتے ہیں کہ لائیو جو میوزک ہوتا ہے لوگوں میں گل مل. زیادہ کیسٹیں آپ کی گاڑیوں میں ہی چلتی ہیں, گاڑیوں میں بہت زیادہ فوک میوزک سنا جاتا ہے پاکستان میں, ٹرکوں میں, بسوں میں. بالکل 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 سننے والے جدھر جدھر بھی. اب تو خیر گاڑیوں سے جیب میں آ گیا میوزک, بالکل آ گیا, موبائل میں آ گیا. جی, تو زمانہ چینج ہو گیا, کیونکہ جس دور سے میں نے شروع کیا اس دور میں تو صرف آڈیو کیسٹ تھی, پھر ویڈیو آئی, پھر کرتے کرتے میموری کارڈ, ابھی سارا یوٹیوب یا مختلف چینل جو ہیں اس. ہمارے موجودہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب بھی اچھا گنگنا لیتے ہیں, تو ان سے آپ کیا توقع کرتے ہیں, کیا کیا جائے آپ لوگوں کے لیے؟ ان کو ویسے وہ گنگنا لیتے ہیں, لیکن میوزک کے حوالے سے آپ کہہ رہے ہیں. جی جی, کو سرپرستی کس طرح کی جائے آپ لوگوں کی؟ سرپرستی جو اکیڈمیاں ہیں وہ ایکٹیو ہوں, وہ پراپر وہاں پہ کام ہو میوزک کے حوالے سے, کیونکہ ویسے بھی اس دور میں ہر بندہ ٹینشن میں ہے. تو اب میں گھر میں ہوتا ہوں یا تھوڑی مجھے ٹینشن ہونا تو میں کسی بھی اچھے سنگر کو سنتا ہوں, تھوڑی دیر مجھے ریلیف مل جاتا ہے. ویسے کچھ لوگ ویسے بھی کہتے ہیں موسیقی روح کی غذا ہے, کچھ لوگ اس سے اتفاق نہیں کرتے, لیکن میں نے اپنا بتایا کہ میں اگر کسی اس قسم کی پرابلم میں ہوں, تھوڑی دیر کوئی اچھا میوزک سننے کے بعد طبیعت بڑی جو ہے وہ سیٹ ہو جاتی ہے. شکریہ سر, ہمارے پروگرام کا جو کہ وقت ختم ہوا. تو ناظرین آپ نے کہیں نہیں جانا, اب نعیم صاحب کے مزید گانے سنیں, ان کی آواز سے لطف اندوز ہوں. اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے, اللہ حافظ. ڈڈی اس پیار کو